अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कनीज़ फातिमा और मैं एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के रसूल की रहलत के बाद इमाम हुसैन अपने नाना को बहुत याद करते थे। अपने हाथ उठाकर इमाम हुसैन ने अल्लाह के दरबार में दुआ की कि ऐ अल्लाह, मुझे ऐसा बेटा अता कर जो सूरत और सीरत में मेरे नाना जैसा हो, तेरे महबूब जैसा हो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह के दरबार में कबूल हो गई और अल्लाह ने इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत से 7 साल पहले 11 शबान 33 हिजरी को बीबी उम्मे लैला बिनते अबी मुर्रा से अल्लाह ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के आंगन में दूसरा फूल खिला दिया, जिसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने वादे के मुताबिक अली के नाम से नवाज दिया। इस शहजादे की सूरत और सीरत, इखलाक, बोलना, देखना हूबहू रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बेपनाह खुश हुए कि मेरी दुआ अल्लाह ने कबूल कर ली। इतनी देर में आपकी बहन ज़ैनब बिनते अली आपकी खिदमत में आई और अर्ज़ करने लगी, ऐ मेरे भाई हुसैन, आज मैं कुछ आपसे मांगने आई हूँ। इमाम हुसैन अपनी बहन से बेपनाह मोहब्बत करते थे। आपने फरमाया, ऐ मेरी बहन, हुक्म करो। बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, भाई, अल्लाह ने आपको अली अकबर अता किया है। भाई, मैं चाहती हूँ कि इस शबीए पैगंबर की परवरिश मैं करूँ। बस ये कहना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुस्कुराने लगे और फरमाने लगे, ऐ ज़ैनब, अकबर के लिए इससे बेहतर और क्या होगा कि सानिए ज़हरा इसकी परवरिश करेगी। लेकिन बस उम्मे लैला से एक मर्तबा पूछ लो। बस इतना कहना था कि बीबी उम्मे लैला हाथों को जोड़े खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी, ऐ मेरे आका, ज़ैनब मेरी मुर्शदज़ादी है और आप मेरे मौला हैं। मेरे बच्चे के लिए इससे अफजल और क्या होगा। ज़ैनब जैसी माँ उसकी परवरिश करेगी। बस अली अकबर की परवरिश बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम फातिमा ज़हरा बन के करने लगी और जंग के आदाब जनाबे अब्बास अली की तरह सिखाते रहे। यूं दिन गुजरते रहे और ये शहजादा ज़माना बरूहियत तक आ पहुंचा। आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक अभी 18 साल तक ही पहुंची थी कि यजीद ने आपके बाबा को कत्ल करने का हुक्म नाफिज कर दिया था। 10 मुहर्रम की रात जब हर माँ अपने अपने बेटे को वसीयत कर रही है कि कल मैदान में हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों में कुर्बान होना है, बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम अली अकबर को बुलाती हैं, सीने से लगा के फरमाती हैं, ऐ मेरे बेटे, कल तुमको अल्लाह के दीन पे कुर्बान होना है। आज मैं चाहूँगी कि तुम अपनी माँ के पास जाओ और उससे इजाज़त चाहो। जनाबे अली अकबर ने कहा, ऐ मेरी माँ ज़ैनब, क्या आप मेरी माँ नहीं हैं? बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अकबर, मैं तो तुम्हारी वो माँ हूँ जिसने तुम्हें पाला है, लेकिन जिसने तुम्हें पैदा किया है वो माँ बीबी उम्मे लैला है। जाओ बेटा, अपनी माँ से मिलो और उसे माँ कह के बुलाओ। जनाबे अली अकबर रोते रोते अपनी माँ के खेमे में आते हैं और फरमाते हैं, ऐ मेरी माँ, आप पर सलाम हो। बीबी उम्मे लैला रो रो के कहती हैं, ऐ नौजवान, कौन हो तुम? आज तक किसी नौजवान ने मुझे माँ नहीं कहा, शायद तुम भूल गए हो। अली अकबर करीब आके बैठ जाते हैं, कहते हैं, ऐ मेरी माँ, मैं अकबर हूँ। मुझे आज मेरी माँ ज़ैनब ने बताया कि मुझे पैदा करने वाली माँ आप है। बीबी उम्मे लैला रोने लगी और अली अकबर को सीने से लगा लिया और कहा, ऐ अकबर, अल्लाह ने तुझे इतना हसीन किया, शबीए रसूल बनाया, मैं इस काबिल ना थी कि तुम्हारी परवरिश कर सकूं। फिर बीबी उम्मे लैला ने फरमाया, ऐ अकबर, याद रखना, मैं कनीज़ की बेटी हूँ और मेरी हमेशा ये कोशिश रही है कि तुम्हारा बाबा हुसैन, जो फातिमा ज़हरा का बेटा है और जन्नत का सरदार है, जो नबी का नवासा है, सब मुझसे खुश हो जाएं। ऐ अकबर, ये लोग जो देख रहे हो, ये सब अल्लाह के नवासे के दुश्मन हैं। अकबर, कल मेरे बेटे को ज़हरा के बेटे पे कुर्बान होना है। ऐसी कुर्बानी देना बेटा कि तेरी माँ फातिमा ज़हरा के सामने सुरखरू हो जाए। बस रात डलने लगी, सूरज तुलू हुआ और अज़ाने अली अकबर से फ़िज़ा गूंजने लगी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अभी नमाज पढ़ ही रहे हैं कि फ़ौजे यजीद ने हमला कर दिया। एक एक मौला का चाहने वाला शहीद होता रहा।
علی اکبر بار بار اجازت کے لیے آتے ہیں، لیکن کبھی عباس کے بیٹے آ جاتے تھے، کبھی حر کے بیٹے آ جاتے تھے، کبھی حبیب آ جاتا تھا کہ مولا ہمارے سامنے ہم شکل پیغمبر ذبح ہو، یہ ہم دیکھ نہیں سکیں گے، ہمیں پہلے اجازت دے کہ ہم اکبر کے قدموں پہ قربان ہو جائیں، ہم آپ کے قدموں پہ قربان ہو جائیں۔ جب کوئی نہ رہا، حسین علیہ السلام تنہا رہ گئے۔ علی اکبر قریب آئے اور عرض کرنے لگے، اے میرے بابا، اپنے بیٹے کو اجازت دے کہ وہ بھی میدان میں جائے۔ امام حسین علیہ السلام نے نظروں کو اٹھایا، چہرے کو دیکھا اور کہا، اے اللہ، ان لوگوں کے لیے گواہ رہنا کہ میں اب اس کو میدان میں بیچ رہا ہوں جو سیرت و صورت میں تیرے محبوب جیسا ہے۔ اے اللہ، مجھے جب بھی تیرے محبوب کی یاد آتی تھی میں اکبر کے چہرے کو دیکھتا تھا۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا، اکبر، ایک مرتبہ جانے سے پہلے اپنی دونوں ماؤں کو الوداع کہہ کے آنا۔ جیسے ہی اجازت لینے کے لیے علی اکبر خیمے گئے، بیبیوں میں کوہرام برپا ہو گیا۔ بس علی اکبر اجازت لے کر میدان جاتے ہیں، فوج یزید کے بڑے بڑے بہادروں کو قتل کرتے ہیں۔ تاریخ نے تحریر کر دیا کہ فوج اشقیہ کو علی یاد آ گیا۔ علی اکبر اکیلے 300 کے لشکروں سے لڑ رہے ہیں۔ پہلے حملے میں جناب علی اکبر نے 1800 فوج یزید کے لوگوں کو قتل کیا۔ بس لڑتے لڑتے علی اکبر اپنے گھوڑے کو پیچھے گھماتے ہیں اور امام حسین علیہ السلام کے پاس آتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، اے میرے بیٹے، کچھ کہنا چاہتے ہو؟ علی اکبر دست ادب کو جوڑ کے عرض کرتے ہیں، اے میرے بابا، میں نے 3 دن سے پانی نہیں پیا، میرا منہ خشک ہو گیا ہے، اگر مجھے تھوڑا سا پانی مل جائے تو میں کچھ دیر اور لڑ سکتا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام کی آنکھیں نم ہو گئیں اور فرمانے لگے، اے اکبر، اللہ کی مرضی یہ ہے کہ ہم بغیر پانی کے جنگ لڑیں۔ اکبر، لیکن تم ایسا کرو، میری زبان اپنے منہ میں ڈالو، ہو سکتا ہے تمہیں تھوڑا سا آرام ملے۔ جیسے ہی علی اکبر نے امام حسین علیہ السلام کے منہ میں زبان ڈالی، زاروں قطار رونے لگے، فرمانے لگے، بابا، آپ کا منہ تو مجھ سے بھی زیادہ خشک ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے رو کے علی اکبر سے کہا، اکبر، جاؤ، تمہارے دادا جام کوثر لے کر تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ علی اکبر پھر سے میدان جاتے ہیں، ہزاروں کی فوج کو فرنار کرتے ہیں۔ فوج اشقیہ کبھی شمر کبھی حر بن سعد کہتا ہے، یہ عباس کا شاگرد ہے، علی کا پوتا ہے، اس سے فردن فردن جنگ نہیں ہوگی۔ پورے لشکر کو کہو کہ مل کے حملہ کریں، اور جو دور ہیں ان سے کہو کہ تیر چلائیں۔ بس ایک طرف ہم شکل پیغمبر تھا اور دوسری طرف ہزاروں کی فوج تھی۔ علی اکبر پر تیر چل گئے، نیزے چل گئے۔ اتنے میں کسی ظالم نے علی اکبر کے سینے پہ برچھی ماری اور ہنس ہنس کے کہنے لگا، دیکھتے ہیں کہ اب حسین یہ برچھی کیسے نکالتا ہے۔ علی اکبر صدا دیتے ہیں، بابا، میری مدد کرے۔ امام حسین علیہ السلام جب میدان آتے ہیں، علی اکبر تک پہنچتے ہیں، علی اکبر کے سر کو اپنی گود میں رکھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ علی اکبر اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھے ہوئے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، بیٹا، کیا سینے میں کوئی تکلیف ہے؟ علی اکبر نے کہا، ہاں بابا، ایک ظالم نے مجھے سینے پہ برچھی ماری ہے، اور ہنس ہنس کے کہتا رہا کہ اب دیکھتے ہیں کہ حسین اسے کیسے نکالے گا۔ امام حسین نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے میرے دادا ابراہیم، دیکھ میرا اسماعیل، میں کیسے قربان کرتا ہوں، نہ میری آنکھوں پہ پٹی ہے، نہ میرے اسماعیل کے ہاتھ بندھے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے ایک ہاتھ زمین پہ رکھا، ایک ہاتھ علی اکبر کی برچھی پہ رکھا اور اللہ اکبر کہا، اور اس طرح برچھی کو کھینچا۔ جیسے ہی کھینچا، علی اکبر کا کلیجہ نکل آیا۔ جیسے پانی کے بغیر مچھلی تڑپتی ہے، علی اکبر تڑپنے لگے۔ امام حسین خون علی اکبر آسمان کی طرف پھینکتے ہیں اور کہتے ہیں، اے اللہ، گواہ رہنا، میں نے تیرے اسلام کے لیے ہم شکل پیغمبر بھی قربان کر دیا، میرا اکبر قربان کر دیا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ آپ کو تمام آنے والی ویڈیوز کے بارے میں نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی علم کی بات پتہ چلی ہو تو اسے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔